बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर खलील अहमद खान और आप प्रोग्राम देख रहे हैं आगाही विद डॉक्टर खलील। नाजरीन, जब से हमने ये प्रोग्राम शुरू किया है, मैं तो सबसे पहले आप सब लोगों का बड़ा मशकूर हूं जिन लोगों ने हमें कांटेक्ट किया, हम लोगों को मैसेजेस किए और हम लोगों से मुतालबात भी आप करते हैं। मुतालबात का मतलब होता है कि जो नॉन गवर्नमेंटल के लोग हैं या स्पेशली जो हमारे एम्बेसडर्स हैं थ्रू आउट पाकिस्तान एंड आउट ऑफ पाकिस्तान, वो ज़्यादातर थे कि हम लोग ऐसे इंटरनेशनल गेस्ट को भी बुलाएं, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन को भी बुलाएं जो उनका रिमेनिंग पार्ट ऑफ द SDGs में है कि वो कंप्लीट हो सके। तो नाजरीन, सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ और तमाम उन मेहमानों का मशकूर हूँ जो इससे पहले हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ ला चुके हैं और लाएंगे भी, और अभी जो हमारे साथ बैठे हुए हैं। नाजरीन, प्रोग्राम आगाही जो है ये K2 टेलीविज़न का एक ऐसा इनिशिएटिव है कि इसके ज़रिए आवाम को आगाह किया जा रहा है SDGs के बारे में, यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या है, पाकिस्तान पे इसके क्या असरात होंगे, दुनिया भर पे इसके क्या असरात होंगे, इससे हम क्या फ़ायदा ले सकेंगे और इससे क्या फ़ायदा दे सकेंगे। ये हमारा प्रोग्राम है जिसके बारे में हम आपको आगाही देते चले आ रहे हैं। आज जो मेरे गेस्ट हैं, मैं आपको अपने गेस्ट के बारे में अगर बता दूं तो मेरे गेस्ट जो है ये, मैं अगर ये कहूं उनके बारे में कि ये SDGs के बनाने वालों में से हैं तो गलत नहीं होगा, या SDGs को लाने वालों में से हैं तो ये गलत नहीं होगा। तो आज हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो गेस्ट का ताल्लुक यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम से हैं, UNDP से हैं। तो मैं आपको गेस्ट के साथ इंट्रोड्यूस करता हूं, लेकिन सबसे पहले मैं खुश आमदीद कहता हूं डॉक्टर गजाला खान को कि वो बहुत अरसे बाद प्रोग्राम में वापस तशरीफ़ लाई है। तो उनकी बहुत सारी एक्टिविटीज़ थी, सारी एक्टिविटी ख़त्म हो गई खैर से? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं मज़द खाऊँ कि मैं 1-2 प्रोग्राम्स में शरीक नहीं हो पाई अपनी निजी मसरूफियात की वजह से। ठीक है, लेकिन अब मैं आ गई हूँ वापस और इंशाल्लाह ताला कंटिन्यू करेंगे। आपको मोस्ट वेलकम कहते हैं। और ये लोग आपसे कुछ क्वेश्चन भी लोगों ने भेजे थे कि ये क्यों नहीं आ रही है, पता नहीं क्या हो गया। तो बेसिकली एक्टिविटी तो इंसान की होती है, प्रोग्राम मुझे अकेले कंडक्ट करना पड़ा और सारी चीज़ें। तो नाज़रीन, डॉक्टर साहबा के साथ जो मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं वो मेहमान सैयद साबिर अली शाह साहब हैं। सैयद साबिर अली शाह साहब जो है ये UNDP के प्रोजेक्ट मैनेजर हैं और यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम में काम करते हैं। तो अब उनके साथ हम बात करेंगे। वेलकम टू द स्टूडियो सर। थैंक यू जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया है इस प्रोग्राम के लिए। मोस्ट वेलकम सर, मोस्ट वेलकम। साबिर अली शाह साहब जो है इनका ताल्लुक KPK यूनिट से हैं, UNDP KP यूनिट से हैं। नाज़रीन, हमारे साथ दूसरे जो मेहमान हैं वो मेहमान हमारे साथ स्काइप पे ज्वाइन करेंगे हमें, और वो मेहमान जो है वो पॉलिसी एनालिस्ट हैं बेसिकली UNDP पाकिस्तान में, और वो जो है मिस्टर उमर खालिक मलिक साहब हैं। तो खालिक मलिक साहब, हम आपको भी वेलकम करते हैं प्रोग्राम में स्काइप पे। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपने दावत दी हमें इस प्रोग्राम में आने की। मैं सबसे पहले डॉक्टर साहबा की तरफ जाऊंगा कि डॉक्टर साहबा एक छोटा सा रिपोर्ट आपको दिखा दे, और वो रिपोर्ट जो है क्या है तो आप खुद उसको देख लेंगे। तो डॉक्टर साहबा, ओवर टू यू जी। नाजरीन, हमारे पास इस वक्त एक वीडियो है जो इंट्रोडक्टरी वीडियो है SDGs के बारे में, जो हमें UNDP ने फराहम की है। तो आइए चलते हैं, वो रिपोर्ट देखते हैं। हमारे कल की शुरुआत होती है आज से, आइए मिलकर इसकी मंसूबाबंदी करें। 2015 में पाकिस्तान समेत अक़वाम मुत्तहिदा के 193 अराकीन ममालिक ने तरक्याती एजेंडा 2030 की मंजूरी दी, जिसे पायदार तरक्की के आलमी मकासद या SDGs का नाम भी दिया जाता है। पायदार तरक्की के ये 17 मकासद इन मौज़ूआत से मुताल्लिक हैं: लोग, पुरअर्ज़, खुशहाली, अमन और पार्टनरशिप्स। फरवरी 2016 में पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने एक मुत्तफ़िक़ा करारदाद के जरिए SDGs को कौमी तरक्याती एजेंडा के तौर पर मंजूर किया, जिस पर UNDP पाकिस्तान, प्लानिंग कमीशन और प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के सूबाई महकमों ने एक 5 साला मुहिम का आगाज किया, जिसमें 4 पहलुओं का अहाता किया जा रहा है। 1. मंसूबों, पॉलिसियों और वसाइल की तखसीस को एजेंडा 2030 से हम आहंग करना। 2. निगरानी और जांच परख के इस्तेदाद को मजबूत करना। 3. पायदार तरक्की के तरजीही मकासद पर पेशरफ्त तेज करने के लिए जिद्दत आमेज तरीके अपनाना। 4. तरक्की पर सरमाया लगाना।
جی ناظرین، رپورٹ آپ نے دیکھی، رپورٹ کے متعلق بھی ہم آپ سے بات کریں گے، لیکن اسٹوڈیو میں موجود اور ہمارے اسکائپ پہ موجود مہمان گرامی سے ہم باتیں کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں یونائٹڈ نیشن ڈیولپمنٹ پروگرام کے بارے میں کہ ان کی کیا ایکٹیویٹی ہے اور کیا پروگرام ان کے چل رہے ہیں حکومت پاکستان کے ساتھ، اور ان کی کیا سب کچھ ان کے ساتھ ہم لوگ باتوں میں آپ کویسچن آنسر آپ کے ابھی تک پہنچاتے ہیں گیسٹ کے ساتھ۔ اب میں کہوں گا ڈاکٹر صاحبہ سے کہ ڈاکٹر صاحبہ اپنے کویسچن کا آغاز کرے، تو آپ ایسے کریں ڈاکٹر صاحبہ کہ میرے خیال میں پہلے ہمارے جو مہمان ہمارے ساتھ اسکائپ پہ موجود ہیں ان سے ایک کویسچن اپنا کرے، تو پھر آپ عمر بھائی سے بھی اپنا صابر علی شاہ صاحب سے بھی اپنا کویسچن کریں۔ جی سب سے پہلے تو میں عمر صاحب کو خوش آمدید کہتی ہوں اس پروگرام میں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ ہے، آپ نے اپنا قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا اور ہمیں جوائن کیا۔ جی تو عمر صاحب، میں اگر براڈر اسپیکٹرم میں جاؤں اور نیشنل لیول پہ ہم بات کریں تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ایس ڈی جیز کی امپلیمنٹیشن میں گورنمنٹ آف پاکستان کی کیا اپروچ ہے یا پاکستان کی کیا پروگریس ہے؟ تھینک یو۔ السلام علیکم ڈاکٹر غزالہ صاحبہ، بہت بہت شکریہ پہلے تو آگاہی کا، خیبر ٹی وی کا، کہ انہوں نے یو این ڈی پی کو مدعو کیا اس پروگرام کے لیے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ میڈیا کے تھرو ہم عوام کو، لوگوں کو سینسٹائز کر سکیں کہ ایس ڈی جیز ہیں کیا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دوں، میں تھوڑی سی آج سے 15 سال پرانی بات کرتا ہوں کہ ملینیم ڈیولپمنٹ گولز، جو کہ پہلی ایک قسم کی قسط تھی ان بین الاقوامی ترقیاتی اہداف کی، اس میں پاکستان کی پرفارمنس جو تھی وہ کتنی خاطر خواہ نہیں تھی۔ جن 33 انڈیکیٹر میں پاکستان کے پاس ڈیٹا موجود تھا، ان میں سے 25 انڈیکیٹر ایسے تھے جس میں پاکستان نے کوئی خاطر خواہ پرفارمنس نہیں دکھائی، بلکہ پاکستان کی پرفارمنس آف ٹریک رہی۔ اور جو بیسک وجوہات تھیں وہ یہ تھیں کہ ان اہداف کو 2000 سے لے کے 2015 تک سمجھا گیا کہ یہ ایک بین الاقوامی ایجنڈا ہے۔ اس کی جو لوکل لیول پہ اونرشپ تھی وہ کم تھی۔ اس کے علاوہ جو ایک نظام ہوتا ہے اس کی امپلیمنٹیشن کا، وہ کافی ویک تھا، اور اس میں پھر اس کو ٹرانسلیٹ کرنا لوکل پالیسی لیول پہ اس میں بھی تھوڑا سا فقدان نظر آتا تھا۔ لیکن جب ہم ایس ڈی جیز کی بات کرتے ہیں جو کہ 2015 سے لے کے 2030 تک کا ایک ترقیاتی اہداف ہیں، اس میں جو خاطر خواہ امپروومنٹ ہمیں نظر آئی پاکستان کے کانٹیکسٹ میں، اور یہ خالی میں بینگ اے پاکستانی بات نہیں کر رہا، یہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی نوٹس کیا گیا کہ پاکستان وہ ان ممالک میں سے تھا جس نے پائیدار ترقیاتی اہداف کو، ایس ڈی جیز کو، ایک نیشنل ایجنڈا تسلیم کیا۔ انفیکٹ پاکستان میں 2015 میں ایک نیشنل اسمبلی میں قرارداد منظور کی گئی جس میں ایس ڈی جیز کو پاکستان کے لیے ایک نیشنل ڈیولپمنٹ ایجنڈا قرار دیا گیا۔ اس کے بعد حکومت پاکستان نے ایک بہت ہی مربوط نظام تشکیل دیا تاکہ ایس ڈی جیز کی امپلیمنٹیشن جو ہے اس کو صحیح طریقے سے پاکستان میں امپلیمنٹ کیا جا سکے۔ اس میں ملکی سطح پر ایک نیشنل اکنامک کاؤنسل کی سب کمیٹی بنائی گئی ایس ڈی جیز کے متعلق، تاکہ وہ ایس ڈی جیز میں پاکستان کی پرفارمنس کو دیکھ سکے، مانیٹر کرے، ٹریک کرے، اور جہاں پہ فقدان نظر آتا ہے اس کو کور کرے۔ اس کمیٹی میں نہ صرف ملکی سطح پہ، نیشنل لیول پہ، بلکہ پروونشل ریپرزینٹیٹیوز کو بھی شامل کیا گیا تاکہ جو ایس ڈی جیز کا ایجنڈا ہے اس کو صحیح طریقے سے پاکستان میں لوکلائز کیا جا سکے۔ اس کے بعد پاکستان میں ایس ڈی جی یونٹس قیام کیے گئے جو کہ نہ صرف نیشنل لیول پہ بلکہ صوبائی سطح پر بھی، تو 5 ایس ڈی جی یونٹس اس وقت پاکستان میں کام کر رہے ہیں۔ ایک نیشنل لیول پہ منسٹری آف پلاننگ ڈیولپمنٹ میں، اور باقی 4 صوبوں میں پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹس میں ایس ڈی جی یونٹس موجود ہیں جو کہ گورنمنٹ کے ساتھ اسٹیک ہولڈر، باقی اسٹیک ہولڈرز جس میں سول سوسائٹی، پرائیویٹ سیکٹر، سب کو اکٹھے لے کے چلتے ہوئے ایک ایس ڈی جیز کی امپلیمنٹیشن کو جامع طریقے سے امپلیمنٹ کرنے کا ایک سسٹم بنایا گیا۔ اس کے علاوہ جو ہمارے اسپیشل ریجنز ہیں جی بی اے جے کے، وہاں پہ بھی ایس ڈی جی یونٹس بنائے گئے تاکہ ایک کانسیپٹ جو ہم لوگ کہتے ہیں کہ ایس ڈی جیز کی امپلیمنٹیشن کی دا ہول آف سوسائٹی اپروچ، اس کے تحت پاکستان میں ایس ڈی جیز کی امپلیمنٹیشن کو امپلیمنٹ کیا جا سکے۔ اور اس میں گورنمنٹ نے جس حد تک اونرشپ لی اس کو خراج عقیدت اور خراج تحسین پیش کرنا چاہیے کہ اتنا افیکٹو کام، اور اس کو گلوبل لیول پہ بھی اپریشیٹ کیا گیا۔ بلکہ جو پاکستان پچھلے دور میں پاکستان کے جو پلاننگ منسٹر تھے ان کو ایس ڈی جی چیمپئن کہا گیا کہ جس طریقے سے انہوں نے پاکستان میں ایس ڈی جی کی اونرشپ کو انہینس کیا۔ اب میں اس نظام کے علاوہ جو پاکستان نے کام کیا میں اس کی بات کرتا ہوں جو کہ چیلنج تھا پچھلے دور میں، وہ یہ تھا کہ پاکستان میں پالیسی مین سٹریمنگ کی گئی۔ ایس ڈی جیز ایک بڑا ایجنڈا ہے، آپ نے ویڈیو میں بھی دیکھا 17 گول ہیں،
پھر اس میں ملٹیپل انڈیکیٹرز ہیں، پھر 244 سے زیادہ ٹارگٹس ہیں. اس کے لیے جامع منصوبہ بنایا گیا. نیشنل لیول پہ ایک SDG فریم ورک بنایا گیا جس نے بتایا کہ پاکستان میں جو SDGs ہیں اس میں کرنٹلی پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے، اور پھر 15 سال کے بعد پاکستان کو کس لیول پہ جانا ہے، اور پھر کس طرح اس ٹارگٹ کو اچیو کرنا ہے. اس کا پورا ایک منصوبہ بنایا گیا. اور یہ منصوبہ نہ صرف کہ فیڈرل لیول پہ بنا بلکہ پروونسز نے بھی، چاروں صوبوں نے اپنا اسی طرح پروونشل SDG فریم ورکس بنائے جو کہ پروونسز کے لیے وہ نیشنل لیول ٹارگٹ کو انہوں نے بریک ڈاؤن کیا چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس میں، تاکہ دیکھ سکے صوبے کیسے وہ پروگریس حاصل کر سکتے ہیں. اس کے بعد ڈسٹرکٹس میں وہ ڈسٹرکٹس جو کہ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں، جو ڈیولپمنٹ کے ریڈار میں کئی دفعہ نظر نہیں آتے، انہوں نے اپنے لیے ڈسٹرکٹ لوکلائزیشن پلانز بنائے تاکہ وہ ڈسٹرکٹس ان پہ عمل کرتے ہوئے باقی ڈسٹرکٹس کے مقابلے میں پورے برابر آ سکیں. سو ایک اگین پالیسی لیول پہ ایک جامع کام کیا گیا. اس کے بعد SDGs کی کمیونیکیشن، آؤٹ ریچ، ایڈوکیسی، جس طرح آج ہم ایک پروگرام کر رہے ہیں تاکہ عوام الناس کو، لوگوں کو، اداروں کو پتہ چلے SDGs کیا ہیں، اس میں کافی کام کیا گیا. پرائیویٹ سیکٹر کی انوالومنٹ کو انہانس کیا گیا. اس میں کافی کام کرنے کی ضرورت ہے، لیکن کئی پرائیویٹ سیکٹر کمپنیز جس طرح تھر اینگرو فاؤنڈیشن ہے وہ ساتھ ملی. انہوں نے اسلام کوٹ میں جہاں پہ اپنا کام کرتے تھے وہاں پہ SDG ولیج بنایا. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے ساتھ حکومت نے پارٹنرشپ کی تاکہ جتنی پرائیویٹ ادارے ہیں وہ SDGs پہ اپنی مانیٹرنگ اور رپورٹنگ کر سکیں. اسی طرح جو اکیڈیمیا ہے، ادارے ہیں، ان کے ساتھ روابط قائم کیے گئے. HEC کے لیول پہ پارٹنرشپ ایک جلد سائن کر دے گا پلاننگ کمیشن. اس کے علاوہ ہمارے باقی صوبوں میں جس طرح کام ہو رہا ہے، صابر صاحب آپ کو KP کے بارے میں بتائیں گے، لیکن یونیورسٹی آف بلوچستان کے ساتھ پارٹنرشپ ہے تاکہ تعلیمی اداروں کو بھی اس ایجنڈے میں ساتھ شامل کیا جائے. اسی طرح سول سوسائٹی کو ساتھ لے کے چلنا، ان کے پلیٹ فارم اسٹیبلش کرنا. بلوچستان میں بلوچستان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے ساتھ پارٹنرشپ ہے، پنجاب میں ملکر فاؤنڈیشن ہے، ان کے ساتھ پارٹنرشپ ہے. تو اس طرح تمام اداروں کو اکٹھا لے کے چلنا جو کہ پہلے دور میں 2010 سے لے کے 2015 تک نظر نہیں آتا تھا. حکومت پاکستان نے اور پروونشل SDG یونٹس نے بڑا اسٹرانگ کام کیا ہے کہ ایک نیشنل اونرشپ اور اسٹرکچر ڈیولپ کیا جا سکے SDGs کی امپلیمنٹیشن کے لیے. ٹھیک ہے، بہت زبردست آپ نے فرمایا اخلاق صاحب. یہ بیسیکلی چیز یہی ہے عمر صاحب کہ ہم لوگ اس پہ بعض اوقات ہم لوگوں نے مہمانوں کو بلایا، ایون کہ جو سیکریٹریٹ بنا ہوا ہے ان سے بھی ہم نے مہمانوں کو بلایا. ہمارے پروگرام میں SDG 7 کی جو کنوینئر تھی ان کو بھی ہم نے بلایا. کچھ کوسچن ہمیں آئے تھے، ان کے متعلق بھی تھے اور SDGs کے متعلق بھی تھے. انشاءاللہ ایک نیکسٹ پروگرام میں ہم اس کوسچن آنسر کو، اس والے پروگرام کے کوسچن آنسر کو بھی کلیکٹ کر کے سارے، چونکہ NGOs کے لوگ اور یہ ہمارے ساتھ اکثر اوقات ہمارے پروگرام کو بڑے غور سے دیکھتے ہیں، سنتے بھی ہیں. بڑے خوبصورت طریقے سے آپ نے اس کی وضاحت کی، جیسے آپ کے کولیبوریشن بنی ہے، یہ بہت اچھی بات ہے. جی ڈاکٹر صاحب، نیکسٹ کوسچن آپ کا کیا ہے؟ عمر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت تفصیل سے ہمیں ساری جو پروگریس ہے اس سے آگاہ کیا. لیکن عمر صاحب ہمارے ساتھ رہیں گے، آپ کے ساتھ اور بھی بہت سارے کوسچنز ہیں. جی بالکل. اب اگر اسی کوسچن کو ہم پروویژنل لیول پہ دیکھیں تو اس وقت ہمارے پاس سید صابر صاحب موجود ہیں جو کہ پروویژنل لیول پر KP کے یونٹ کو دیکھ رہے ہیں. تو صابر صاحب، اگر میں آپ سے یہی کوسچن پوچھوں کہ پروویژنل لیول پر گورنمنٹ آف پاکستان کی کیا پروگریس ہے یا کیا اپروچ ہے SDGs کی امپلیمنٹیشن میں، تو اس پہ آپ ذرا جواب دیجیے گا کہ کیا آپ کہیں گے. ویل آپ کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر غزالہ. اور جس طرح سے عمر صاحب نے ایک نیشنل پرسپیکٹیو ہمارے سامنے رکھا ہے، جی اور اس میں انہوں نے مختلف پوائنٹس کو ٹچ کیا ہے، اور سب سے جو امپورٹنٹ ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے جو لیسنز لرن کیے تھے ملینیم ڈیولپمنٹ گولز کے ایرا میں 2000 سے 2015 تک، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز جب آئے تو جو ہم نے جو گورنمنٹ نے کیا بیسیکلی ان لیسنز لرن پہ بلڈ کیا ہے. اور جو سب سے امپورٹنٹ لیسن لرن تھا وہاں پہ وہ یہی تھا کہ MDGs کو، ملینیم ڈیولپمنٹ گولز کو ایک سینٹرل لیول پہ رکھا گیا تھا. اس کی لوکلائزیشن پہ اس طرح کا فوکس نہیں رکھا تھا. جب ہم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں اور جب گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کو ایز اے نیشنل ڈیولپمنٹ ایجنڈا ایڈاپٹ کیا تھرو اے یونانیمس ریزولوشن فرام دا نیشنل اسمبلی،
اور یہاں پہ جو ایفرٹس ہوئے لائک وائز خیبر پختونخوا میں بھی اس ایجنڈے کو کہ لوکلائزیشن اور مین اسٹریمنگ پہ بہت زیادہ کام ہوا. ٹھیک. ٹو اسٹارٹ ود اگر ہم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کو دیکھتے ہیں اور خیبر پختونخوا کے کانٹیکسٹ کو دیکھتے ہیں تو ہمیں خیبر پختونخوا میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز نظر آ رہی ہے وہ ایک ہول آف سوسائٹی اپروچ ہے. اب جو یہ ہول آف سوسائٹی اپروچ ہے اس سے کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ اس ڈیولپمنٹ ایجنڈے کو اچیو کرنے کے لیے گورنمنٹ نے سارے اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لیا ہوا ہے اس کام میں. صابر صاحب آپ شاہ صاحب آپ جواب تو دے رہے ہیں اس پہلے والے سوال کا کہ امپلیمنٹیشن کے بارے میں پوچھا تھا ڈاکٹر صاحبہ نے. اس کے ساتھ آپ اگر ہمیں یہ بھی جواب دے دیں تو آپس میں مکس ہو جائے گا اور یہ تھوڑا سا آسان ہو جائے گا کہ یہ جو ہے پارٹنرشپ فار دا گول جو 17 پوائنٹ ہے SDGs کا, یہ پارٹنرشپ اسٹیک ہولڈر کو آپ کیسے ساتھ میں اٹھاتے ہیں اور کیسے مین اسٹریمنگ کرتے ہیں؟ اس میں آپ نے ذکر بھی کیا مین اسٹریمنگ کا, چونکہ یہ بہت مین ایک پوائنٹ ہے. اور یہ لوکلائزیشن کا پروسیس جو کہ ایک مشکل پروسیس ہوتا ہے, کیسے یہ سارے پارٹنر کو آپ اٹھاتے ہیں اور کیسے اس کو ساتھ میں چلاتے ہیں, مین اسٹریم میں لاتے ہیں؟ اور کیا کوئی انوائرمنٹل چیلنجز اس میں آتے ہیں کہ نہیں جنرلی یہ آپ سموتھلی جا رہے ہوتے ہیں؟ ویل I'll touch upon this, یہ جو آپ کا سپلیمنٹری کویسچن ہے I'll touch upon this later on. ٹھیک. اب جو اپروچ وہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا خیبر پختونخوا میں ایک ہول آف سوسائٹی اپروچ ہے جس میں مطلب گورنمنٹ نے سارے اسٹیک ہولڈر کو ساتھ لیا ہوا ہے اور اس کو انشور کیا ہوا ہے کہ ان کی جو اپنی اپنی رسپانسبلٹیز ہیں اور جو ان کا کردار ہے وہ سامنے آئے. لائک فار ایگزامپل 2015 میں اور اس کے بعد جو سب سے پہلا سٹیپ خیبر پختونخوا میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا تو وہ ہے پارلیمنٹری ٹاسک فورس کا, اس کے نوٹیفیکیشن کا. اب یہ جو ٹاسک فورس ہے پارلیمنٹیرینس کا, انہوں نے اتنا وائبرنٹلی کام کیا ہے خیبر پختونخوا میں لیجسلیشن کے حوالے سے, اوورسائٹ کے حوالے سے, ایویڈنس بیسڈ لیجسلیشن کے حوالے سے کہ اٹ ہیز اے نو میچ. اچھا. جب ہم ڈپارٹمنٹس میں اور اس لیول پہ آتے ہیں تو وہاں پہ بھی مطلب آپ کو مختلف میکانزمز نظر آ رہے ہوں گے کوآرڈینیشن کے, جو آپ والی بات ہے جی. اس میں پروونشل لیول پہ ان اسٹیک ہولڈرز کا جو اوور آل پالیسی اور مین اسٹریمنگ اور لوکلائزیشن آف SDGs میں جو کردار رہا ہے, اس کے کچھ ایویڈنسز مثال کے طور پہ اگر میں دینا چاہوں تو جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے وہ ہر 2010 سے آنورڈ ہر 4 سال کے لیے ایک میڈیم ٹرم ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی بناتی ہے. ابھی جو رائٹ ناؤ جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی ہے وہ بنی ہوئی ہے. سسٹینیبل ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی کو اگر آپ ان پیک کر کے دیکھتے ہیں تو اس میں 8 تھیمیٹک ایریاز ہیں اور پھر ہر تھیمیٹک ایریا کو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول کے ساتھ لنک کیا گیا ہے. سو یہ لوکلائزیشن یا مین اسٹریمنگ آف SDGs کا جو سب سے پہلا پروسیس ہے, یہ انسٹرومنٹس ہیں. مطلب اگر ہم پالیسیز کی بات کرتے ہیں تو دیز آر دا انسٹرومنٹس جس کے بیسس پہ گورنمنٹ کام کر رہی ہوتی ہے. انہی پالیسی اسٹریٹجیز کے بیسس پہ سیکٹورل پالیسیز بنتی ہے, پھر ان پالیسیز کو فردر ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے سیکٹورل پلینس کو میں, اور ان سیکٹورل پلینس کو پھر فردر جو ہے نا آپ کے فائنینشیل ریسورسز ایلوکیٹ ہو رہے ہوتے ہیں ایئرلی بیسس پہ, جس کو ہم نارملی اینول ڈیولپمنٹ پروگرام کہتے ہیں یا جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہوتا ہے ہمارا. جی. اس سب پروسیس میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کو مین اسٹریم کیا گیا ہے. اب اگر خیبر پختونخوا میں کوئی بھی ڈیولپمنٹ کی اسکیم ہو رہی ہے تو اس کا ایگزیکٹ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار یہ اسکیم جو ہے ٹھیک ہے فلاں SDG کو فلاں ٹارگٹ کو کنٹریبیوٹ کر رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا ناظرین, باتیں چل رہی ہے عمر صاحب سے اور صابر شاہ صاحب سے, ہماری بات چل رہی ہے, لیکن میں ایک چھوٹا سا وقفہ پہ جاتے ہیں, تھوڑا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آ کے یہاں سے پروگرام کو کنٹینیو رکھیں گے, تو چھوٹا سا بریک لیتے ہیں.
वेलकम नाजरीन, वेलकम बैक। प्रोग्राम को जहाँ से मैंने ब्रेक लिया था वहाँ से प्रोग्राम को दोबारा करते हैं। मैं शाह साहब को कहूँगा कि वो जो बात कर रहे थे बड़े दिलचस्पी से हम लोग सुन रहे थे उसको, लेकिन दरमियान में हमने ब्रेक ले लिया, उधर ही से प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। जी शाह साहब। अच्छा, अब इस तरह से इन्हीं लाइंस को सामने रखते हुए खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट ने अभी सस्टेनेबल प्रोविंशियल SDGs फ्रेमवर्क भी बना लिया है। उसमें बेसिकली जो हमने किया है इस फ्रेमवर्क में, जो प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट इस सारे प्रोसेस को लीड कर रही है, उसमें हमने चूँकि ये एजेंडा 2015 ऑनवर्ड शुरू हुआ है, तो अराउंड 2015 हमने SDGs के जितने भी इंडिकेटर्स प्रोविंशियल लेवल पर रेलेवेंट हैं, लाइक दे आर 171, उन कोशिश की है कि जितना भी डेटा अवेलेबिलिटी थी उसके मुताबिक हम बेस लाइन एसरटेन कर सकें, सो दैट कि 2021 में 2022 में जब भी नया डेटा आए तो हमारे पास अपने प्रोग्रेस का एक वो मैकेनिज़्म मौजूद हो कि खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट उन इंडिकेटर्स पे किस डायरेक्शन में जा रही है। दूसरा, हमने चूँकि ग्लोबल गोल्स हैं, ग्लोबल टारगेट्स हैं, तो इन टारगेट्स को हमने अपने प्रोविंशियल कॉन्टेक्स्ट में सेट भी किया और प्रायोरिटाइज भी किया हुआ है, शॉर्ट टर्म में, मीडियम टर्म में और लॉन्ग टर्म में। अलॉन्ग साइड जब इतने एम्बिशियस एजेंडा पे हम काम कर रहे होते हैं तो डेटा इज़ अ मेजर चैलेंज। इस पे गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा ने काफ़ी अच्छे स्टेप्स उठाए हैं, और मेनली जो उन स्टेप्स में जिनका मैं ज़िक्र करना चाहूँगा, जो अवेलेबल सर्वेज़ हैं, उनके जो क्वेश्चनर्स हैं, उनके जो मॉड्यूल्स हैं, उसमें अच्छी खासी मॉडिफिकेशन की गई है इन ऑर्डर टू कि इस ब्रॉडर एजेंडा को कवर किया जा सके, उस पर रिपोर्टिंग मैकेनिज़म्स को स्ट्रेंथन किया जा सके। जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स जो बनते हैं उसमें भी गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा ने, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ने कुछ डायरेक्शंस इशू किए हैं, लाइक जो भी स्कीम, जो भी इंटरवेंशन प्रपोज होती है कोई किसी भी डिपार्टमेंट से, वो SDGs के साथ लिंक होगी, उसका एक क्लियर लिंक कंसर्न जो रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट्स हैं वो इस्टेब्लिश करेंगे। ठीक है। लाइकवाइज डिस्ट्रिक्ट, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि जितना भी डेटा अवेलेबल था हमारे पास खैबर पख्तूनख्वा में, और जो इंडिकेटर्स डिस्ट्रिक्ट लेवल पे रेलेवेंट थे, डिस्ट्रिक्ट SDG स्कोर कार्ड भी बना लिए हैं, और उसका जो सबसे इम्पोर्टेंट इम्पैक्ट होगा वो जितना भी आपके पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं तो उनकी जो एलोकेशन है और उस डिस्ट्रिक्ट के जो तरक्की के लिए जो प्लान्स बनेंगे, ये SDG स्कोर कार्ड जो है वो इसको एक बेस प्रोवाइड करेगी, एक एविडेंस बेस्ड पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट के तौर पे इसको यूज़ किया जाएगा। माशाल्लाह, अच्छा, ठीक है। सो ये कुछ मतलब मेन स्ट्रीमिंग के हवाले से और जो ओवरऑल खैबर पख्तूनख्वा में पायदार तरक्की के अहदाफ के हुसूल के लिए जो एफर्ट्स हुए हैं जी, तो एक मज़ा आया, आपने बड़ी ज़बरदस्त तरीके से उसको एक्सप्लेन किया। अच्छा, मैं नाजरीन आपको बता दूं कि जिस दिन से ये प्रोग्राम हमने स्टार्ट किया है, और मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, ये पाकिस्तान का पहला प्रोग्राम है K2 टेलीविज़न का कि जो SDGs पे डायरेक्टली काम कर रहा है और लोगों को आगाह कर रहा है, आगाही दे रहा है। जैसे मेरे दोनों मेहमानान गिरामी ने, मैं मलक साहब की तरफ अभी जाऊँगा, दोनों मेहमानान गिरामी ने बड़ी डिटेल में हमें प्रोफेशनल बात की। हम लोग जब भी किसी वर्कशॉप में जाते हैं, किसी ट्रेनिंग में जाते हैं या किसी NGO वाले के पास, यानी मुझे ऐसे भी लेटर आए, डॉक्टर साहब आप पिछली मरतबा मुझे बता रहे थे कि 10-15 साल से NGOs काम कर रहे हैं, उनको ये भी पता नहीं था कि मतलब SDGs का कोई रोल है नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के साथ। ये बड़े अफसोस की बातें होती है, लेकिन जो आज आप प्रोफेशनल कन्वर्सेशन सुन रहे हैं और वर्ल्ड टू वर्ल्ड मीनिंगफुल बातें आप तक हम पहुँचा रहे हैं, इसका मतलब ये है कि कुछ सीरियस लोग हैं, कुछ सीरियस ऑर्गेनाइजेशन है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ शाना बशाना काम कर रही है, जिसमें यूनाइटेड नेशन या UNDP जो है ये वन ऑफ देम है, और वो बहुत अच्छे तरीके से इसको नॉर्मलाइज करके उन्होंने जवाब दिया। बहुत खूबसूरत जवाब मुझे मिल रहे हैं, तो इस पे मुझे उस पर मज़ा आ रहा है डिटेल में जाने पे, लेकिन चूंकि टाइम की लिमिट भी एक हमारे साथ है, तो इस वजह से मैं मलिक साहब की तरफ आऊँगा। मलिक साहब, आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं?
जी मुझे आवाज आ मलिक साहब, कोविड-19 ने दुनिया को हिला के रख दिया, पाकिस्तान को हिला के रख दिया है और बहुत ज़्यादा नुकसान भी लोगों को पहुंचाया है। हो सकता है कि इस कोविड-19 से, मैं प्रोग्राम में कहता हूं कि हमने कुछ सीखा भी हो। तो आप क्या कहते हैं कि इम्प्लीमेंटेशन ऑफ SDGs में क्या रुकावट कोविड-19 ने डाला? और फिर अगर हम सोशो इकनॉमिक इंडिकेटर या फिर सोशो इकनॉमिक इम्पैक्ट के बारे में अगर बताएं, तो फिर अगर आप हमें बताएं तो कैसे ये सारा कुछ UNDP कर रही है? बहुत बहुत शुक्रिया। आई थिंक ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, बल्कि जितने भी तकरीबात में हम जाते हैं ये सवाल बार बार पूछा जाता है। कोविड-19 का सब ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में एक इम्पैक्ट आया है, और उसका इम्पैक्ट जो है वो जाहिर बात है फिर सोशल और इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं, और जो ममालिक SDGs या इस तरह के डेवलपमेंट गोल्स जितने भी हैं उन पे अमल दरामद करें, उसमें इम्प्लीकेशन आए हैं। जब कोविड-19 पाकिस्तान में स्टार्ट हुआ मार्च में, थोड़ा सा उसका इम्पैक्ट ज्यादा आना शुरू हुआ, तो प्लानिंग कमीशन ने एक कमेटी बनाई थी जो कि कोविड-19 का जो सोशल और इकोनॉमिक इम्पैक्ट है उसको गौज करने के, उसको मैयर करने के लिए, उस पर तजावीज़ात देने के लिए कमेटी बनाई गई थी। और उसमें बड़ी खुल के 3-4 चीजें बड़ी सामने आई थी कि कोविड-19 का जो पाकिस्तान में इम्पैक्ट होगा वो एक तो होगा लोगों की इनकम पे, लोगों की नौकरियों के हसूल पे, लोगों की जो माली इस्तात है उस पे उसका इम्पैक्ट आएगा। और वो आया भी, ना सिर्फ लोगों पे बल्कि जो आपकी फर्म्स होती हैं, स्पेशली जो स्मॉल स्केल और मीडियम लेवल की इंटरप्राइजेज होती हैं, उस पे खातिर खा इम्पैक्ट आएगा, और उसके तहत फिर लोगों की इनकम पे उसका इम्पैक्ट नजर आएगा। तो दूसरा लेवल है कोविड-19 के इम्पैक्ट का, वो इंसान की जो फूड सिक्योरिटी है, खुराक का हसूल है, उस पर एक मेजर इम्पैक्ट नजर आता था जब मार्च में हमने ये एनालिसिस प्लानिंग कमीशन के साथ किया। इसी तरह एजुकेशन और हेल्थ है, जिस तरह आप लोग भी देखते हैं कि स्कूलों कॉलेजों में तालीम का निज़ाम जो है वो दरम बरम है, कोशिश की जा रही है कि ऑनलाइन सिस्टम पे जाया जाए, बल्कि इस तरह की ट्रांजिशन एक मुश्किल हो जाती है। इसी तरह हेल्थ पे हमारा बड़ा सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट नजर आता है। आप देखें गवर्नमेंट की सारी मशीनरी इस वक्त काम कर रही है कोविड-19 के इम्पैक्ट को, कोविड को कम करने में, लेकिन जो रेगुलर हेल्थ सर्विसेज हैं, जिसमें इम्यूनाइजेशन की सर्विसेज हैं जो बच्चों को दी जाती हैं, औरतों के लिए जो रिप्रोडक्टिव हेल्थ के मैकेनिज्म्स हैं, उनमें काफी, और बाकी जो बेसिक एसेंशियल हेल्थ सर्विसेज है उसमें बेसिक इम्पैक्ट काफी सिग्निफिकेंट नजर आता है। उसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट कॉन्टेक्स्ट था कोविड-19 के तहत, वो ये था कि जो इनइक्वालिटी है वो सिग्निफिकेंटली शायद इंक्रीज हो जाए, बिकॉज कोविड-19 जो हमारे अमीर तबके हैं उनके पास ऐसे रिसोर्सेज मौजूद हैं कि वो कोविड-19 का जो सोशल और इकोनॉमिक इम्पैक्ट है उसको किसी हद तक बर्दाश्त कर सके। बट मिडिल क्लास या जो गरीब तबका है उनके पास वो रिसोर्सेज मौजूद नहीं होते कि वो इस तरह के, उनके पास सेफ्टी नेट्स मौजूद नहीं होते कि वो ये इम्पैक्ट बर्दाश्त कर सके। हुकूमत पाकिस्तान ने काफी काम किया इसमें, और इसमें उनको फिर एक दफा फिर कहूंगा कि खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि जिस तरह जो सोशल प्रोटेक्शन प्रोग्राम है BISP के तहत एक मेजर एफर्ट की गई कि कोविड-19 के इम्पैक्ट को कम किया जा सके। अभी पिछले हफ्ते जो हमारा पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स है उसने एक सर्वे निकाला, और उसमें जो मैं पहले बातें कर रहा था उसकी तस्दीक करता है कि पाकिस्तान में कोविड-19 की वजह से कोई जॉब लॉसेस जो हैं, लोगों की जो नौकरियां खत्म हुई, 37% अफराद ऐसे हैं जिन्होंने ये बात रिपोर्ट की कि उनकी नौकरियों को फर्क पड़ा। इसी तरह 12% लोग हैं जिन्होंने उस सर्वे में बताया कि उनकी इनकम जो है वो कम हुई है। कुछ लोगों ने यह भी बताया कि 53% लोग हैं जो ये कहते हैं उनकी जो पहले माली हालात थे वो खराब हुए हैं। अगर हम फूड सिक्योरिटी की बात कर लें तो उसमें भी काफी लोगों ने इस बात का इजहार किया कि जो सिक्योरिटी है, स्पेशली वो जो कि दरमियाने तबके के लोग हैं या जो सीवियर लेवल ऑफ फूड इनसिक्योरिटी है, उनकी फूड इनसिक्योरिटी में इजाफा हुआ। औरतों को काफी फर्क पड़े, अगर आप बात कर लें एक्सेस टू फूड की, उसमें फर्क आया, इनइक्वालिटी में फर्क आया। तो ये सारे वो अहदाफ हैं, तरक्याती अहदाफ हैं जिन पे कोविड-19 का इम्पैक्ट होगा, और पाकिस्तान की बल्कि दुनिया भर में जो डेवलपमेंट एजेंडा है उसमें थोड़ा सा फर्क आएगा। और अगर हम देखा जाए तो इसमें अगर हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करें, जो पहला अहदाफ गुर्बत का है, जो दूसरा अहदाफ भूख का है, तीसरा हेल्थ और वेलबींग है, चौथा एजुकेशन है, पांचवा जेंडर है, फिर डिसेंट वर्क और इकोनॉमिक ग्रोथ जो है, मुल्क की तरक्की, जो इकोनॉमिक तरक्की है उस पे, इंडस्ट्रियलाइजेशन के पे इम्पैक्ट आएगा, इनइक्वालिटी पे। तो ओवरऑल कोविड-19 का इम्पैक्ट तो नजर आता है, लेकिन हुकूमत के जो इक़दाम थे वो आई थिंक काफी सिग्निफिकेंट थे कि इस इम्पैक्ट को रिड्यूस करें। और अब
जैसे जैसे हालात बेहतर होंगे आई थिंक इससे भी हमें SDGs पे जो इम्पैक्ट आया है उसको कैसे उसका हल तलाश किया जा सके, ताकि पाकिस्तान ने जो अहदाफ अपने लिए 2030 के लिए सेट किए हैं। आपका जो बात चल रही थी, मैं आपको दरमियान में थोड़ा सा रोका। मैं किसी के साथ मेरी पिछले दिनों एक मुलाकात हो गई, SDGs के बारे में मैंने कुछ बातें करनी थी, कुछ एक्सपर्ट लोग थे, तो आपने दरमियान में बड़ी खूबसूरत बात की कि मतलब इसने सारी दुनिया को और स्पेशली फिर अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ को तो एग्जैक्टली डिस्टर्ब किया हुआ होगा। तो वो एक बंदे ने बड़ी खूबसूरत बात की, उसने कहा ऐसा है कि जैसे एक घर का बजट नॉर्मल स्मूथली चल रहा हो और सडनली उस घर के अंदर कोई ऐसी मुसीबत आ जाती है, मतलब उसने एक मिसाल दी कि एक घर के बाहर का जो दीवार है, बाउंड्री लाइन है, वो गिर जाता है, तो आपको अपने बजट में से पैसे निकाल के फिर उस बाउंड्री लाइन को बनाना पड़ता है। तो ये कोविड-19 एक इस तरह का एक दरमियान में आ गया कि इस पर एक बहुत बड़ी असर इसने डाला, हमारी इकोनॉमी पे भी डाला, एग्जैक्टली हुकूमत को भी बहुत सारी हुकूमतों के दौड़े निकलवा दी इस कोविड-19 ने। जी, तो आप अपने बात को कंटिन्यू रखिए मलिक साहब प्लीज। बिल्कुल, ये आपने जो मिसाल दी है, आपने बड़ी उम्दा मिसाल दी है, ये आम लोगों को समझाने के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है आई थिंक कि कोविड-19 का इम्पैक्ट इसी तरह आया, हर घर में भी यही इम्पैक्ट आया कि अगर किसी की मुलाजमत खत्म हो गई है तो उसके पास वो आमदनी हासिल करने के जो जराए थे वो बिल्कुल खत्म हो गए, और उसके बाद स्टेट ने तो अपना काम किया, सोशल प्रोटेक्शन मैकेनिज्म, लेकिन इस चीज को वापस दोबारा सड़क पे लाने के लिए आई थिंक थोड़ी सी एफर्ट करनी पड़ेगी। बट ओवरऑल आई थिंक पाकिस्तान की हुकूमत ने काफी खातिर खा काम किया है कि कोविड-19 का इम्पैक्ट उतना सिग्निफिकेंट ना हो लोगों की एटलीस्ट रोजगार पर। और वो जो बेस्ट का प्रोग्राम था जिसमें थोड़े अरसे के लिए जो एहसास फ्रेमवर्क के अंडर इन्होंने प्रोग्राम निकाला कि 3 महीने का एक स्टाइपेंड लोगों को दिया, आई थिंक उसने किसी हद तक जो एम्प्लॉयमेंट और लाइवलीहुड्स में लोगों की जो उनकी आमदनी में जो गैप आ रहा था उसको फिल किया है। बट जो लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट है इन टर्म्स ऑफ, जिस तरह मैं आपसे बात कर रहा था कि हेल्थ सिस्टम का इम्पैक्ट है या एजुकेशन का इम्पैक्ट है, वो आई थिंक उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा फिल करते हुए। थोड़ी सी हमें कोशिश करनी पड़ेगी सिस्टम्स को कि अब एक कोविड-19 ने एक और मौका भी दिया है शायद हमें कि हम अपने जो हमारी टेक्नोलॉजी का सिस्टम है उसको हम काफी हद तक जरूर बुरुकार ला सकते हैं। काफी जगहों पे अगर आप देखें एजुकेशन सिस्टम जो है एटलीस्ट शहरी इलाकों में वो ऑनलाइन सिस्टम के थ्रू बच्चों को पढ़ाया जा रहा है। हेल्थ की काफी ऐसी चीजें हैं जो कि लोगों को मशवरे दिए जाते हैं वो टेलीफोन के जरिए दिए जा रहे हैं। तो आई थिंक एक अपॉर्चुनिटी भी है कि हम अपनी टेक्नोलॉजी को यूज करें थोड़ा सा, और उसके थ्रू जो हमने गैप हमें नजर आया साल 2 साल में कोविड-19 की वजह से, उसको फिलअप करने के लिए टेक्नोलॉजी एक मेजर रोल प्ले कर सकती है। माशाल्लाह। ये मैं आपको मलिक साहब और शाह साहब आपको एक बात बता दूं, डॉक्टर साहब अभी इसको सुन ले कि मैं 2005 का ज़लज़ला जब आया था तो मैं पाकिस्तान नेवी के साथ मेरा प्रोजेक्ट था, पाकिस्तान नेवी के साथ हम लोग इकट्ठे काम कर रहे थे। तो उसमें एक मुशर्रफ साहब ने एक सेंटेंस मुझे याद आ गया, मुशर्रफ साहब का कि उन्होंने कहा था कि लेट्स कम एंड चेंज दिस कैटास्ट्रफी इन अपॉर्चुनिटी। तो ये एक आपने जो टेक्निकल बात की मुझे बड़ा मज़ा आया, ये बहुत टेक्निकल बात है, इस पर सीखने का बिल्कुल सीखने का हमें बहुत सारा कुछ मिला कि हम लोगों ने काफ़ी कुछ चीज़ें सीख भी ली इससे। जैसे उमर साहब ने कहा कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हमने सीखा, फिर ये है। अच्छा उमर साहब, छोटा सा जवाब मुझे अगर आप दे दें, आप मुझे सुन रहे हैं? जी। अब छोटा सा जवाब मुझे दे दे, जो प्रॉब्लम यहाँ पे जनरेट हुआ है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को या फिर नॉन गवर्नमेंटल इदारों को हेल्थ में और बाकी चीजें, तो दुनिया भर में ये सारी चीज देखने को मिल रही है? बिल्कुल जी, पाकिस्तान में जो चीज हुई है ये पहला ऐसा मतलब एक कैटास्ट्रॉफी है, ये सालों सदियों में कई आती है, ये दुनिया भर में ये चैलेंज नजर आ रहा है। इसमें कोई जो मतलब आप कहें कि डेवलप्ड कंट्रीज हैं या डेवलपिंग कंट्रीज हैं उसमें कोई फर्क नजर नहीं आता। आप देखें यूरोप पूरा इसी तरह हेल्थ के सिस्टम के इम्पैक्ट पे है। बट ये जरूर है कि हमें अब कोशिश करनी है आगे की जो इम्पैक्ट आ गया है उसको लॉन्ग टर्म ना लेके चले। हमारी जो हेल्थ सिस्टम्स हैं, बच्चों की जो वैक्सीनेशन है जिसमें खलल आया है उसको पूरा किया जा सके, और जो रिप्रोडक्टिव हेल्थ की चीजें हैं उसको जो खलल आया है उसको मेन स्ट्रीम करके जितना हेल्प कर सके उतना करें। लेकिन ये जो आपका सवाल है कि दुनिया भर में इम्पैक्ट आए, वो दुनिया भर में आए हैं, दुनिया भर तमाम। बिल्कुल जी, ठीक है सर, ये बहुत अच्छी बात आपने बताई। मैं ज़रा शाह साहब की तरफ आता हूँ। साबिर शाह साहब, बेसिकली जैसे कि उमर भाई ने बता दिया कि एक कठिन मरहला था, एक मुश्किल मरहला था ये कोविड-19 समेत चलना।
تو اب میں آتا ہوں وہ امپلیمنٹیشن جو ہے یہ ڈیولپنگ کنٹریز میں ویسی بھی بہت زیادہ مشکل ایک مرحلہ ہوتا ہے. کیا چیلنجز ہیں امپلیمنٹیشن میں SDGs کے؟ صابر شاہ صاحب اگر میں آپ سے پوچھوں کہ کیا چیلنجز ہے اس وقت آپ کے KP کے پوائنٹ آف ویو سے؟ جب ہم چیلنجز کی بات کرتے ہیں اور خیبر پختونخوا کے کانٹیکسٹ میں اگر میں اس کو دیکھتا ہوں جی تو مجھے جو چیلنجز کچھ نظر آ رہی ہیں اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ مجھے نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ جتنے بھی سیکٹرز ہیں جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ کسی بھی سیکٹر سے ہوں تو بزنس ایز یوزول شاید کام نہ کر پائے. یہ ایجنڈا اتنا ایمبیشیس ہے کہ اس میں ہمیں اپنے کام کرنے کا طریقہ شاید تھوڑا جو ہے نا تھوڑا بہت اس میں چینجز لانی ہوں گی. ٹھیک ہے. جو دوسرا سب سے بڑا چیلنج ہے وہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا جو یہ ٹیگ ہے جو پائیدار ترقی کی ہم بات کرتے ہیں تو یہ بذات خود ایک بہت بڑا چیلنج ہے کیونکہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو وہ بات ہم آج کی نہیں کر رہے ہوتے ہیں. اٹس ناٹ اونلی ناٹ جسٹ اباؤٹ ٹوڈے. اس میں ہم فیوچر جنریشنز کی بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے ان کی ضروریات کو کس طرح سے ایک پائیدار طریقے سے ان کو میٹ کرنا ہے. اب جب ہم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے ایجنڈے کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں سوشل اکنامک اور انوائرمنٹ کے جو بیسک ٹیمز ہیں وہ مل رہے ہیں جس پہ ہم نے کام کرنے ہیں. اب سوشل سیکٹرز جس طرح سے ہیلتھ ہے ایجوکیشن ہے اس کو اگر ہم شارٹ ٹرم میں دیکھیں تو دے آر دا کنزیومر آف ریسورسز. اس کے لیے ہمیں جتنے بھی انڈر ڈیولپڈ یا ڈیولپنگ کنٹریز ہیں یا ایون ڈیولپڈ کنٹریز ہمیں اپنے جو اکنامک گروتھ ہے اس کو ہمیں مطلب ہم جتنا اس کو زیادہ کر سکتے ہیں بڑھا سکتے ہیں اپنے اکانومی کے گروتھ کو ہمیں بڑھانا چاہیے. لیکن جب ہم اکنامک گروتھ کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں جو سب سے بیسک چیز آتی ہے وہ انڈسٹریلائزیشن کی ہے. اب انڈسٹریلائزیشن کے ساتھ جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کا ایک دوسرا وہ ہے وہ انوائرمنٹ ڈیگریڈیشن ہے. تو اگر ہم نے انڈسٹریلائزیشن کرنی ہے ان آرڈر ٹو ہیو انف ریسورسز کہ ہم اپنے سوشل سیکٹر میں اس کو انجیکٹ کریں اور ساتھ ساتھ ہم نے جو ہے انوائرمنٹل انڈیکیٹرز ہیں اس پہ بھی ہم نے کوئی نیگیٹو فلکچویشن کاز نہیں کرنی تو ہمیں یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ اس کو ہم ایک وہ جو تھن لائن ہے وہ ہمیں ڈرا کرنی ہوگی. سوشل سیکٹر کے لیے ریسورسز بھی جنریٹ کرنے ہوں گے اکنامک گروتھ کو بھی بڑھانا ہوگا بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جو انوائرمنٹ کے جو انڈیکیٹرز ہیں ہمیں وہ بھی میٹ کرنے ہیں. سو وی نیڈ ٹو ڈی کپل اکنامک گروتھ فرام انوائرمنٹل ایسپیکٹس. سو وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ جو انڈر ڈیولپڈ ورلڈ ہے یا جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں وہ کس طرح سے اکانومی کو کہ گروتھ کو بھی انشور کریں اور انوائرمنٹ کو بھی اچھے سے اچھا کر لیں. ٹھیک ہے. تیسرا جو وہ ہے چیلنج ہے خیبر پختونخوا کے کانٹیکسٹ میں اور پاکستان کے کانٹیکسٹ میں بھی جو یوتھ بلج ہے اور جو جینڈر مین اسٹریمنگ ہے. اب اگر ہم دیکھیں تو جو اسٹیٹسٹکس ہمیں بتا رہی ہیں وہ یہی ہے کہ جو ہمارا یوتھ پاپولیشن ہے اس کا پرسنٹیج کافی زیادہ ہے. سو اٹ از این اپرچونٹی بٹ چیلنج جب میں کہتا ہوں تو چیلنج یہ ان اے وے ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے یوتھ کو بہتر سے بہتر اسکلز دے سکیں ایجوکیشن دے سکیں تاکہ وہ پروڈکٹیو لائف گزار سکیں آپ کے اکانومی کو کنٹریبیوٹ کر سکیں. اس کے لیے مطلب اٹ از اے چیلنج کہ ہم اپنے یوتھ کے لیے کس طرح کی پالیسیز مرتب کریں تاکہ ان کو ہم پروڈکٹیو سٹیزن بنائیں اور وہ اکانومی میں ان کا جو اپنا ایک رول ہے وہ پلے کریں. چوتھا جو امپورٹنٹ ایک چیلنج ہے وہ فائنینسنگ ہے ایس ڈی جیز کے لیے. ایس ڈی جیز ایک بہت بڑا ایجنڈا ہے جس طرح سے ہم سب کو پتہ ہے اور انٹرنیشنل ایکسپرٹس کے مطابق مطلب ٹریلینز آف ڈالرز آر ریکوائرڈ ٹو اچیو دس ایجنڈا. اب ہمیں جو کر رہے ہیں وہ ہمارے پاس تو جو بھی اویلیبل ریسورس انویلپ ہے ہمارا وہی ہے. اس میں مطلب اوور نائٹ ہم اس کو نہ ڈبل کر سکتے ہیں نہ ٹریپل کر سکتے ہیں. تو ہمیں اپنے مطلب جو اون سورس ریونیو جنریشن ہے
اس پہ بھی کام کرنا ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اگر ہم اس SDGs کے ایجنڈا کو دیکھتے ہیں تو وہ اتنا اس میں انٹر لنکیجز بہت زیادہ ہیں. تو ہم جو بھی یونٹ آف منی خرچ کرتے ہیں تو ہمیں وہ اس کے انٹر لنکیجز کو دیکھتے ہوئے ہمیں وہ انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, تاکہ فار ایگزامپل ہم ایک سیکٹر میں انویسٹ کریں تو اس کا جو ملٹی پلائر افیکٹ ہے وہ ہمیں باقی سیکٹرز میں بھی نظر آنے چاہیے. اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ایک جو پرائیویٹ سیکٹر ہے ہمارا, اس کو سامنے لے کے آنا ہے. خیبر پختونخوا کے کانٹیکس میں اگر دیکھیں ہم تو پرائیویٹ سیکٹر جس طرح سے آپ مجھے 1 منٹ کا ٹائم دیں گے, میں اسی جگہ سے دوبارہ آؤں گا, پرائیویٹ سیکٹر پہ دوبارہ آؤں گا. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو پھر صابر شاہ صاحب کی طرف جائیں گے اور اسی کوسچن کو کنٹینیو رکھیں گے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں پھر کیا رول ہے اور UNDP کو کیسے ان کو انگیج کیا جا رہا ہوتا ہے. تو ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آپ سے ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہم نے بہت ہی دلچسپ جگہ پہ صابر شاہ صاحب کو روکا تھا. جی صابر شاہ صاحب, میں آپ سے ادھری سے کنٹینیو کرتے ہیں جہاں سے ہم نے ڈسکنیکٹ کیا تھا. ویل ہم بات کر رہے تھے پرائیویٹ سیکٹر کی انگیجمنٹ کی ان اچیونگ دس ویری ایمبیشیس اور براڈ ایجنڈا. تو خیبر پختونخوا میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو لائک ہمارا جو ہیلتھ اور ایجوکیشن سیکٹر ہے, دا فگرز وی ہیو, اس میں میرے خیال میں جو ایجوکیشن سیکٹر میں پرائیویٹ سیکٹر کی جو انویسٹمنٹ ہے اٹس اراؤنڈ 33% کنٹریبیوشن جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کر رہے ہیں. اس طرح سے ہیلتھ سیکٹر میں اگر ہم پرائیویٹ سیکٹر کی کنٹریبیوشن دیکھیں اٹس مور دین 60%. اب اس طرح کے سیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہوگا جہاں پہ ہم کچھ انسینٹیوائزیشن کر سکیں اور پرائیویٹ سیکٹر کو انکریج کر سکیں کہ وہ آ جائے ان سیکٹرز میں. اور اس کے ساتھ ایک امپورٹنٹ چیز اور بھی ہے, جب بھی ہم اس طرح کے اہداف کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں جو سب سے پہلی چیز آتی ہے وہ اس سے کاسٹ ایسوسیشن کی ہے کہ ٹھیک ہے یہ تو ہم کریں گے لیکن اس کے لیے ہمیں پیسے کتنے چاہیے ہوں گے. ٹھیک, اٹس اے ویری لاؤڈ تھنکنگ, لیکن اس کو کاسٹ کا جو نیریٹو ہے اس کو اگر ہم تھوڑا سا چینج کر دیں اور ود ان SDGs ایجنڈا ہم اس طرح کے سیکٹرز کو, اس طرح کے انٹرونشنز کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں جس کو ہم ایز این انویسٹمنٹ کیس پریزنٹ کر سکیں ٹو دا لارجر پبلک, تو وہ ایک ہمیں مطلب اس کے فائنینسنگ میں کافی آسانی ہوگی. اچھا, بہت زبردست ہیں یہ, یہاں تک تو ہمیں سمجھ آ گئی. ڈاکٹر صاحب کوئی عمر صاحب سے کوئی کوشچن کرنا چاہتی ہے تو جی آپ اپنا کوشچن کریں ڈاکٹر صاحب. جی بالکل, اگر 2 منٹ میں سر جواب دے دیں ہمیں تو. صابر شاہ صاحب نے بہت اچھی طرح ایکسپلین کیا اس کو, اور یہ بات بالکل درست ہے کہ کوئی بھی کام جو آپ کرتے ہیں اس کے انیشیٹو لینا آسان ہوتا ہے لیکن اس کو پھر مینٹین کرنا اور اس کے چیلنجز کو سسٹین رکھنا بہت مشکل کام ہے. تو اسی پوائنٹ کو میں تھوڑا سا ایکسٹینڈ کرنا چاہوں گی اور میں عمر صاحب سے پوچھنا چاہوں گی کہ نیشنل لیول پہ جو یہ ہے امپلیمنٹیشن آف SDGs ہے اس میں آپ کو کس قسم کی چیلنجز کا سامنا ہے اور آپ کس پرسپیکٹیو سے اس کو دیکھتے ہیں کہ کیسے آپ اس کو قابو کر پائیں گے؟ شکریہ رفیع والا. آئی تھنک آپ نے جو صابر صاحب نے جو جوابات دیا آئی تھنک اسی کو میں آگے لے کے چلتا ہوں. پاکستان نے اب تک جو ہے SDGs کے لیے بڑا مربوط نظام بنایا ہے. اب اس نظام کو ٹرانسلیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم آج کے بعد جو 2030 میں جب بات کریں کسی وقت تو ہم یہ کہیں کہ پاکستان نے اس SDG انڈیکیٹر کے تحت اتنی پروگریس کی, غربت ہماری اتنی کم ہو گئی. اب یہ اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے ایکشنز میں, تو یہ ایک تو میجر کام ہے. اور اس کو کیسے کرنا ہے, آئی تھنک جو لوکل گورنمنٹ ہے اس کا رول بہت امپورٹنٹ ہے.
बिकॉज जितनी प्लानिंग हो सकती है वो नेशनल लेवल पे और प्रोविंशियल लेवल पे होगी। जो इम्प्लीमेंटेशन है एसडीजीज की, जहाँ पे एक्चुअल काम होना है, अगर स्कूल बनाने की जरूरत है तो वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होगा, या आपके जो गांव देहात हैं या शहर हैं वहां पे होगा। अगर आपने हॉस्पिटल बनानी है, हॉस्पिटल का मेयार बेहतर करना है, तो वो भी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या उससे नीचे तहसील लेवल पे होगा। तो इस कॉन्टेक्स्ट में आई थिंक जो लोकल गवर्नमेंट है उसको एंगेज करने की अब जरूरत है, ताकि जो एसडीजीज के अहदाफ हमने तय कर लिए हैं उनको एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन पे लाने के लिए डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, जो लोकल गवर्नमेंट है, उनको कैपेसिटेट करना होगा, ना सिर्फ टेक्निकली बट उनके लिए जो फाइनेंशियल मींस चाहिए, जो पैसे रिसोर्सेज चाहिए, वो भी उनको उनके डिस्पोजल पे होने चाहिए, ताकि ना सिर्फ हमको ये कहें कि आपने ये टारगेट अचीव करने, बल्कि इसके लिए जो जरूरियात हैं, अगर आपको टेक्निकल कैपेसिटी चाहिए तो वो आपको दी, अगर आपको ह्यूमन सपोर्ट चाहिए तो वो दी जाएगी, अगर खाली एरिया इसको अचीव करने के लिए पूरा जोर भी लगाया और उनको अचीव किया। ठीक, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मलिक साहब, आपने जो जवाब दिया हमने सुना, ये बहुत ज़बरदस्त है। बेसिकली स्टेक होल्डर की मैं अक्सर बात करता रहता होता हूँ, और मैं कहता हूँ कि जो 17 पॉइंट ऑफ द सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है स्टेक होल्डर के बारे में, और पार्टनर फॉर द गोल है, वो बेसिकली हम लोग समझ नहीं पा रहे होते हैं। नाज़रीन, कुछ क्वेश्चन आंसर, बहुत सारे क्वेश्चन आंसर रह गए हैं, चूँकि यूएनडीपी एक बहुत बड़ा इदारा है और फिर हुकूमत पाकिस्तान के साथ ये काम कर रहे हैं, तो इनके साथ और भी मैं सेशन का ख्वाहिशमंद हूँ। मैं मलिक साहब को भी रिक्वेस्ट करूँगा, मैं तमाम टीम को रिक्वेस्ट करूँगा, साबिर शाह साहब को भी कहूँगा कि दोबारा भी हमें वो ज़रूर ज्वाइन करें, इसलिए कि ये अभी कुछ क्वेश्चन रहते हैं। अब बेसिकली यहाँ जो क्वेश्चन अभी रहते हैं, मेरे ख्याल में अब हम लोगों को इन्वॉल्व करना चाहिए, इनवाइट करना चाहिए, और वो इन्वॉल्व हो इस चीज़ में कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का जो सेक्रेटेरिएट बना है यहाँ इस्लामाबाद में एसडीजीज का, उन लोगों के में से कुछ मेंबर को तो हमने बुलाया है, लेकिन अब हमें उनके हेड्स को भी बुलाना चाहिए, ताकि ये कुछ बातें ऐसी रह जाती है जो कि क्लियर करना मेरे ख्याल में वो स्टेक होल्डर जब आते हैं तो उनके जरिए होगा। नाज़रीन, जो लोग एनजीओज चलाते हैं, जो सोशल सेक्टर में काम कर रहे हैं, मैं बार बार बता रहा होता हूं कि आप लोग जो है ये आप आगे आके हुकूमत पाकिस्तान के साथ इस वक्त आप मदद करें और आप हुकूमत पाकिस्तान का साथ दे। अब ये ऐसा एक वक्त आ गया है कि जो कि हमारे साथ इतना कम वक्त है, 9 साल हमारे साथ रहते हैं तकरीबन, अभी रहते हैं, और उसमें हमने इतने बड़े गोल्स को अचीव करना है। लेकिन ये एक आज अच्छा हुआ कि हमें यूएनडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अहम बातें हमारे सामने आई, बल्कि मेरा तो दिल बड़ा खुश हुआ कि मैंने ऐसी बातें डॉक्टर साहब सुनी कि मतलब कुछ उम्मीदें हैं, कुछ जो नौजवान नस्ल की उम्मीदें हैं, वो उस पे उतरने के लिए ये दिन रात जो मेहनत कर रहे हैं। मैं तो बहुत मशकूर हूँ ऐसे इदारों का, जो चाहे वो जिस लेवल पे भी काम कर रहे हो, चाहे छोटे लेवल पे क्यों ना हो, लेकिन ये तो बहुत बड़े लेवल पे है, इनका काम तो सारी दुनिया में है यूनाइटेड नेशन का। लेकिन जो लोकल लेवल पे भी काम कर रहे हैं, मैं उन लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आए, हमारे साथ बैठे, इन एनजीओज, बड़ी एनजीओज के साथ बैठे और सोल्यूशन निकाले, जो प्रॉब्लम्स है उनका सोल्यूशन निकाले। तो नाज़रीन, चूँकि प्रोग्राम का टाइम भी बड़ा लिमिटेड होता है, हम लोगों को प्रोग्राम को 45 मिनट्स में तकरीबन करना पड़ता है, रैप अप करना पड़ता है। तो मैं सबसे पहले तो मलिक साहब आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, उमर इखलाक मलिक साहब, कि आपने हमें ज्वाइन किया स्काइप पे और आपने हमें इतनी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आप लोगों का ज़्यादा शुक्रिया कि आपने इतना बड़ा प्रोग्राम स्टार्ट किया है एसडीजीज की आगाही के लिए, और मैं आपकी जो दावत है उसको उस पे सर लाता हूँ। इंशाल्लाह लाजमी जब आप फ्यूचर में प्रोग्राम करें ज़रूर दावत दें, हमारे बाकी कोलीग्स भी आएंगे इंशाल्लाह। इसकी आगाही की जो मुहिम है एसडीजीज की, आई थिंक उस पर भी काम करने की बहुत ज़रूरत है, और आप लोग एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। आपका बहुत शुक्रिया। और मैं आपको मलिक साहब साथ में ये भी बता दूं, और शाह साहब भी बैठे हुए हैं, आप दोनों चूंकि यूएनडीपी से आपका ताल्लुक है, जब हमने ये प्रोग्राम शुरू किया तो 2 अप्रिशिएशन हमें स्टार्ट में आई थी, उसमें से एक यूनाइटेड नेशन के हेड ऑफिस से आपका आया था, तो वो सबसे पहले अप्रिशिएशन आप ही के लोगों की तरफ से आई थी, चूंकि ये प्रोफेशनलिज्म है और प्रोफेशनलिज्म में ये सारी चीज़ें बड़ी काउंट होती है। हम लोग बड़े खुश हैं आप लोगों को अपने साथ बुला के और आप अपने साथ बिठा के आप लोगों ने जो इन्फॉर्मेशन दी, यकीनन ये बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है। जो एनजीओज़ के लोग हमें देख रहे हैं, बहुत बड़ा फ़ायदा उनको पहुंचेगा। आपका बहुत शुक्रिया मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।
नाजरीन, प्रोग्राम का टाइम ख़त्म होने वाला है, तो मैं आखिर पे मैं शुक्रिया अदा करूं स्टूडियो में मौजूद मेरे भाई साबिर अली शाह साहब को। साबिर अली शाह साहब, ऑल द वे फ्राम KPK, आपको हम लोग अब मशकूर हैं आपके कि आप तशरीफ़ लाएँ। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you. और ये प्रोग्राम काफ़ी अच्छा है आवाम की आगाही के लिए। आज के प्रोग्राम में इस प्रोग्राम की डॉक्टर साहबा, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत स्ट्रॉन्ग कोऑर्डिनेशन की और मैंने आपको अकेले छोड़ा इस कोऑर्डिनेशन में। उसकी वजह ये थी कि मेरे एक तो मसरूफियत थोड़ी सी ज़्यादा थी, और दूसरा ये था कि मेरी एक वर्कशॉप ऑनलाइन एक हमारी ट्रेनिंग चल रही थी, तो मैं उसमें थोड़ा सा मसरूफ़ था। लेकिन आपने जैसे खूबसूरत तरीके से कोऑर्डिनेशन की, तो सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, मैं अक्सर अपने प्रोग्राम का इख्तिताम एक शेर से करता हूँ, और वो शेर जो है वो मैं रिलेवेंट शेर ढूंढ के प्रोग्राम में पहुंचा रहा होता हूं आप तक। परवीन शाकिर कहती है कि ज़िंदगी ने सता के हद कर ली, ज़िंदगी ने सता के हद कर दी, मैंने भी मुस्कुरा के हद कर दी। तो इन चैलेंजेस के लिए हम तैयार हैं, हम भी मुस्कुरा के हद करेंगे इंशाल्लाह। और ऐसे इदारे और ऐसे ऑर्गेनाइजेशन पर हुकूमत पाकिस्तान जो इस वक्त कर रही है, हमें हुकूमत पाकिस्तान की नीयत पे शक नहीं है। अल्लाह ताला करे कि हम सब उन लोगों में शामिल हो जाएं जो लोगों के लिए मुश्किलात को ख़त्म करे और लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करे। तो नाजरीन, इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट इतवार को दोबारा आपको नए मेहमानान गिरामी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे, मेरे मेहमानान गिरामी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।